Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest. हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज का टॉपिक बहुत ही प्यारा, बहुत ही उम्दा और बहुत ही ख़ास है। तो ये चाही थी कि वीडियो ये मैं सबसे पहले अपलोड कर देता, पर मैंने कहा पहले मैं ख़ुद तो थोड़ी बहुत जानकारी ले लेता हूँ, तो जिसकी वजह से मुझे बआसानी में आप लोगों को बता सकूँ कि परिंदों का कारोबार या परिंदों को रखना कैसा है। तो उसके लिए मैंने काफ़ी सर्च किया था और जिसकी वजह से मुझे कुछ ऐसी वीडियो मिली है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जिससे आप लोगों को रिलैक्स हो जाएंगे कि यार हम लोग ये कारोबार कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या हम ये परिंदे रख सकते हैं या नहीं रख सकते। तो जो शौकीन दोस्त होते हैं वो तो लाजमी, अगर उनको कोई चीज़ नाजायज़ चीज़ भी होगी तो वो शौक़ के आके ये चीज़ भी कर लेंगे, पर हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो अक्सर हमारे यही मसला होता है कि जो हमारे बड़े होते हैं, जिस तरह चाचे हो गए, ताया हो गए, मामे हो गए, या अपने वालिद हो गए, या अपनी मदर हो गई, तो हमें यही चीज़ ये लोग मना करते हैं कि यार आप लोगों ने क्यों इन परिंदों को रखा हुआ है, क्यों कैद करके रखा हुआ है, इनको आज़ाद छोड़ दे, और या इनको आज़ादी खुला छोड़ दे, आपने ऐसे इनको बेचारों को कैद करके रखा हुआ है। तो काफ़ी हमें सवालात झेलने पड़ते हैं और हम लोग अपना शौक़ को बंद कर देते हैं। बंद इस तरह कर देते हैं कि हम लोग शौक़ ही छोड़ देते हैं। तो जिसकी वजह से होता कुछ नहीं है, हम लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन पता नहीं होती और हम लोग ऐनी अपने आप से ये बातें करते रहते हैं। और अफ़सोस हमें ये होता है कि हमारे जो बड़े होते हैं उन लोगों को भी ये बातें पता नहीं होती है, वो हम लोगों को ये बातें मना करते रहते हैं। शायद उनकी गलती ना हो, क्योंकि उन लोगों ने कहीं ये इस टॉपिक में कहीं पढ़ा ना हो, या उन लोगों को कोई इल्म ही नहीं है, तो इसकी वजह से वो हम लोगों से हमारा शौक़ या हमारा जो कारोबार है वो ख़त्म करा देते हैं। हत्ता कि इनको पहले चाहिए कि उनका जो बेटा है या बेटी है, जो ये बर्ड शौकीन हज़रात है, उनको पहले देखे कि यार इन्होंने शौक़ रखा हुआ है, तो हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि ये लोग रिलैक्स हो जाए और इन लोगों को हमें भी पता लग जाए कि या वाकई ये कारोबार जायज़ है या नाजायज़ है। तो हम लोग मुसलमान हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोगों को भी यही चाहिए कि हम लोग कोई भी कारोबार शुरू करने से पहले इस्लाम की नज़र डाल के देखें कि वो कारोबार कैसा है। तो मैं अपनी बातें ज़्यादा लंबी नहीं करता, तो मैं पहले आप लोगों को वो वीडियो दिखाता हूँ जिसमें आपको शॉर्टकट आप लोगों को पता लग जाएगा। अपने बड़ों को भी वो वीडियो दिखाए जिससे उनको भी पता लग जाएगा कि परिंदे रखना या कारोबार करना कैसा है। क्योंकि मैं अगर आप लोगों को मुँह ज़ुबानी बातें करूँगा तो आप कहोगे कि ये कहाँ का आलिम आ गया या कौन सा मौलवी आ गया जो हमें ये बातें कर रहा है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ और मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि कोई ऐसी वीडियो या कोई ऐसी भी बात हो तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ और आप लोगों को बताऊँ। तो चलो आओ देखते हैं वीडियो। मुफ्ती साहब, आपका ये सिलसिला अहकाम तिजारत बहुत ही अच्छा सिलसिला है और ये बहुत ही शौक़ से देखा जाता है। मेरा आपके इस सिलसिले में सवाल ये है कि परिंदों को कैद करना कैसा और हलाल और हराम परिंदों का कारोबार करना कैसा। परिंदों को कैद करना, उनकी तिजारत करना जायज़ है। ठीक है। परिंदे माल हैं जी। और जो भी चीज़ माल हो उसकी खरीद व फरोख्त की जा सकती है जी। लेकिन उलमा ने इस हवाले से ताकीदें बड़ी सख्त की हैं। मतलब बतौर ताकीद के यहाँ तक कहा है कि 70 मरतबा उनके दाने पानी का ख्याल रखा जाए रोज़ाना। एक ताकीद के लिए कहा है। ठीक है, इतना ख्याल रखा जाए। इतना ख्याल रखा जाए, मतलब उनके दाने पानी में वो कसर ना होने दी जाए। ठीक है। ख़ासतौर पर बंदा कहीं जा रहा हो, एक आध दो दिन के लिए जाना हो, तो भरपूर ये कोशिश की जाए। आमतौर पर तो डाल दिया जाता है। ठीक है। अब हर परिंदा अलग उसकी एक ग़िज़ा होती है। सही। जो भी उसकी ग़िज़ा हो, ये ना हो कि जनाब घर में दस्तयाब ही ना हो, को लाने वाला ना हो। ठीक है। तो किसी भी तरह उनके खाने पीने में कोताही नहीं होती तो उनको कैद करना या पालना या बेचना जायज़ है, इसमें कोई बात नहीं है। यानी मतलब जब वो कैद हो गए तो उनकी जो भी ज़रूरियात हैं और तकाज़े। ये थी वीडियो। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ गई है और आप लोगों को बआसानी पता भी लग गया है कि
پرندے رکھنا یا ان کا کاروبار کرنا کیسا ہے۔ تو میں پہلے آپ لوگوں کو یہی گزارش کرتا ہوں، آپ یہ نہیں کہتا کہ اپنا شوق ختم کرے، آپ کو کسی قسم کا بھی شوق ہو، جس طرح ہم لوگ کہتے ہیں کہ یار ہم نے گھر میں کوئی نہ کوئی جانور رکھنا ہے، کیونکہ ہر ایک بندہ شوقین بندہ ہوتا ہے، ہر ایک بندے کا اپنا اپنا شوق ہوتا ہے مختلف۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے اپنے شوق کی نسبت تو اسلام کو بھی تھوڑا لے کر آئے، ہم دیکھیں کہ اسلام کیا ہمیں اجازت دے رہا ہے، اگر اجازت دے رہا ہے تو لازمی آپ لوگ رکھ لیں، ورنہ آپ مت رکھیں۔ اور آپ لوگوں کے ساتھ پتہ یہ ویڈیو میں نے اس لیے شیئر کی تھی کیونکہ مجھے بھی اس چیزوں کا مسئلہ ہوتا تھا کہ میں نے پرندہ رکھا ہوا تھا یا جانور رکھتا ہوں تو اکثر مجھے یہی ملتا ہے سننے کو کہ ان کو کیوں قید کر کے رکھا ہوا ہے، ان بے زبان جانوروں کو کیوں رکھا ہوا ہے، تم اس کو آزاد کر دو۔ کافی مجھے باتیں برداشت کرنی پڑتی تھی ان کی اور سننی بھی پڑتی تھی۔ تو میں نے کہا کہ یار ایسے بھی تو میں نے رکھے ہیں تو کیوں نہ میں تھوڑا نظر اسلام کی طرف ڈال کے دیکھ لوں، جس سے میں شور ہو جاؤں، مجھے یقین ہو جائے کہ واقعی یار یہ چیز میں غلط کر رہا ہوں یا صحیح کر رہا ہوں۔ تو اس سے یہ پیدا ہوا کہ مجھے اب اندرونی تسلی مل گئی ہے، میری ٹینشن ختم ہو گئی ہے، اب مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی کچھ بھی کہے۔ پر میں آپ لوگوں کو یہی کہتا ہوں کہ جب بھی آپ کوئی جانور رکھتے ہیں اپنے پاس تو اس کا خیال آپ خود ہی رکھا کریں، ان کی صفائی کا خیال، ان کے دانے کا خیال، اور یہاں تک کہ اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر بیمار ہو گیا تو آپ چھوڑ دیں کہ یار ایکسپائر ہو جاتا ہے یا مر جاتا ہے، ایک سائڈ پہ جائے، بالکل ہی نہیں۔ اس کا بالکل ایسے خیال رکھیں جس طرح کوئی بچے کا خیال رکھتا ہے یا آپ اپنا خود خیال رکھتے ہیں، جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کا اس طرح کیئر کرے تو آپ بھی ان کے ساتھ محبت کریں۔ تو آپ لوگوں کو یقین آپ مانیں کہ الٹا آپ ثواب کے اس میں آ جائیں گے، کیونکہ ایک جانور ہے، بے زبان جانور ہے، اور وہ جانور شاپ کیپر سے آپ لے کر آئے ہیں اور اس کا دیکھ بھال بھی کر رہے، اس کو دانہ پانی بھی دے رہے ہیں۔ تجارت تو ایک علیحدہ ہے کہ تجارت کے لیے سوچ ہے نا، تو اگر آپ لوگ ادھر سے دیکھ لیں کہ یار ہم اس کا خیال بھی رکھتے ہیں، ہم اس کو دانہ پانی بھی دیتے ہیں، تو اگر یہ دکاندار کے پاس ہی یہی پرندہ ہوتا تو وہ کس طرح رکھتا یا اس کو کھانا ملتا ہے یا نہ ملتا۔ اگر ٹھیک ہے اگر آپ نے چھوڑ دیا تو کیا ہوگا، یہ ہوگا کہ اس کو چیل کوے پکڑ کے نوچ کے کھا جائیں گے، یا یہ کیونکہ یہ پالتو پرندہ ہوتا ہے تو یہ اگر باہر ہم لوگ کھلا چھوڑ بھی دے تو اس سے یہی نقصان ہوتا ہے کہ کوئی اور جانور اس کو پکڑ کے کھا لے گا یا یہ خود دانہ پانی نہیں کرتا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ خود ہی اس کا خیال رکھیں اور کسی چیز کی ٹینشن مت لیا کریں۔ میرے پاس جتنی بھی انفارمیشن ملتی رہتی ہے میں آپ لوگوں کے سامنے شیئر کرتا ہوں۔ میں اس لیے شیئر کرتا ہوں کہ یار میں بھی پریشان ہوتا تھا، میں بھی کافی ٹینشن میں ہوتا تھا کہ یار میں اس کے ساتھ کیا کروں، پرندوں کا مسئلہ ہے، کاروبار کا مسئلہ ہے، میں کیا کروں، تو مجھے کافی مشکلات کا سامنا ہوتا تھا۔ تو میں چاہتا نہیں ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی ایسا کوئی مسئلہ ہو۔ تو اگر آپ لوگوں کو کہ اور کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ لوگ میری ویڈیو میں جا سکتے ہیں، آپ میری لنک میں جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس کافی ویڈیو ہے جو میں نے آپ لوگوں کے فائدے کے لیے رکھی ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ میری ہر ایک آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملی تو یہ جو پہلے تو سبسکرائب کا بٹن دبائے اور جو انکم آئل بٹن ہے، جو بیل کا بٹن ہے وہ لازمی دبائے، کیونکہ بیل کے بٹن دبانے سے یہ فائدہ ہوگا کہ میری جس طرح پہلی ویڈیو اپلوڈ ہوگی وہ سب سے پہلے آپ لوگوں کو ہی ملیں گی۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو سرچ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو مزید تو میں آپ لوگوں کو بار بار یہی کہتا ہوں کہ اپنے کامنٹس مجھے دیا کرے، سوالات پوچھا کرے کہ بھائی ہمیں یہ مسئلہ ہے، ہمیں یہ مسئلہ ہے، ہمیں یہ مسئلہ ہے، تو میرا یہی ہوگا کہ میں آپ لوگوں کے مسئلوں کا حل نکالوں اور آپ لوگوں کو ریلیکس کروں، کیونکہ مجھے بہت ہی دلی خوشی ہوتی ہے کہ کسی بندے کی میری وجہ سے کسی کا فائدہ ہو۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اوکے بائے، اللہ حافظ۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button